बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आसिम जिलानी और आप देख रहे हैं आसिम जिलानी यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम आपको इस्लामाबाद की ज़िली इंतज़ामिया के मातहत एक ऐसे इदारे के बारे में एक तनकीदी जायज़ा आपको पेश करते हैं जिसकी आप हालत देखेंगे तो कहेंगे कि क्या ये कोई सरकारी इदारा है या वो पंजाबी में एक मुहावरा है मासी का वेड़ा या मासी का वेड़ा है। नाज़रीन, मैं इस्लामाबाद पब्लिक लाइब्रेरी की बात कर रहा हूँ जो इस्लामाबाद के सेक्टर H9 में वाक़या है। हायर एजुकेशन कमीशन से बिल्कुल मुल्हिका ये इदारा है। यहाँ पर एक डायरेक्टर जनरल बैठते हैं जो इसकी लुक आफ्टर करते हैं, लेकिन आपको इस लाइब्रेरी के हालात बताएंगे कि वो कैसे इसको लुक आफ्टर करते हैं। इस्लामाबाद ज़िली इंतज़ामिया ICT जो इस्लामाबाद में तजावज़ात या और कोई जितने मामलात होते हैं उनको देखती है, लेकिन उसके मातहत ये जो इदारा है इसको आप देखेंगे तो आप कहेंगे कि क्या इस्लामाबाद ज़िली इंतज़ामिया इतनी मजबूर है कि इस यहाँ पर जो तजावज़ात है, यहाँ पर जो गंदगी है उसको हटा नहीं सकती। तो नाज़रीन, यहाँ पर DG साहब से मिलने से पहले आपको यहाँ के जो हालात हैं वो बताते हैं। इस इस्लामाबाद पब्लिक लाइब्रेरी के इस्लामाबाद के मुख्तलिफ सेक्टर्स में 9 सब लाइब्रेरियाँ हैं, जिनमें अगर आपको बताएं तो सेक्टर G7, G8, I8, I10 और F9 पार्क में 2 लाइब्रेरियाँ कायम है और ये उसकी मेन लाइब्रेरी है। नाज़रीन, इस जो इस्लामाबाद में ये 9 लाइब्रेरियाँ हैं, इनमें तकरीबन 1.5 लाख से ज़्यादा कुतब मौजूद है। वो कि कुतब बिनी जो है उसका रुझान कम होता जा रहा है, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पर जो 1.5 लाख से ज़ायद कुतब मौजूद हैं उनको डिजिटलाइजेशन की तरफ लेकर जाया जा रहा है और मालूम हुआ है कि तकरीबन 80% किताबों को ऑनलाइन कर दिया गया है। यहाँ पर इंतहाई मामूली सी फीस लेकर यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की जाती है, जिसके बाद यहाँ पर जो रीडर्स है वो आकर किताब बीनी कर सकते हैं। लेकिन अंगेज तौर पर आपको ये बताते हैं कि इस्लामाबाद की आबादी जो 26 लाख से ज़ायद नफूस पर मुश्तमिल है, इस आबादी में से सिर्फ यहाँ पर तकरीबन 80 से 90 अफराद किताब बीनी के लिए यहाँ पर आते हैं। तो इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि किताब बीनी का ये जो रुझान है किस तरह कम हो चुका है। अगर यहाँ पे सहूलियात दी जाएं तो उम्मीद है कि यहाँ पे जो रीडर्स हैं वो आएंगे, लेकिन यहाँ पे अगर आपको दिखाएं कि रीडर्स कैसे आएंगे, यहाँ पर ये जो इसका मेन हाल है, यहाँ पर ये जो मेन इसका हाल है, वहाँ पर आप देखें कि किस कदर गंदगी है। यहाँ पर ये जो क्वार्टर आपको सामने नज़र आ रहे हैं नाज़रीन, इसके बारे में मालूम हुआ है कि ये इदारा तो ICT के मातहत है, लेकिन ये जो क्वार्टर है ये यहाँ पर जो वज़ारत एजुकेशन है उसके स्टाफ का यहाँ पर कब्जा है। और इसके अलावा ये जो ग्राउंड नज़र आ रहा है इस पर आप देख सकते हैं कि किस तरह यहाँ पर चहल पहल है। यहीं पे साथ ही एक्साइज का ऑफिस है और एक्साइज के जितना भी वहाँ पे कोई गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन के लिए लोग आते हैं वो यहाँ पर आकर बैठ जाते हैं, और जो टाउट माफिया है वो भी यहीं पे आ जाता है। यहाँ पे गंदगी आप देखें कि किस कदर गंदगी है, और यहाँ पे जो इस इदारे की मेन दीवार है वहाँ पर एक खोखा बना हुआ है, और इस खोखे के हवाले से भी जो यहाँ की इंतज़ामिया है वो कोई ख़ास जवाब नहीं दे सकी कि वो इनकी मर्ज़ी से कायम हुआ है या ये तजावज़ात के ज़ुमरे में आता है। इसी तरह यहाँ पे अगर इस लान में देखें तो किस तरह यहाँ पे मुर्गे भी हैं, यहाँ पे परिंदे भी रखे हुए हैं, और यहाँ पे नेट लगा हुआ है खेलने के लिए, और इतना बड़ा रकबा इस इदारे का, लेकिन इसका पुरसाने हाल देखें कि कोई पुरसाने हाल नहीं है। जी नाज़रीन, ये इस इस्लामाबाद पब्लिक लाइब्रेरी का बैरूनी हिस्सा आपको दिखा रहे हैं कि जहाँ पर आप वाज़ह तौर पर देख सकते हैं कि ये इदारा ज़िली इंतज़ामिया के मातहत हो चुका है, लेकिन अभी तक इसका जो बोर्ड है वो कैपिटल एडमिनिस्ट्रेशन डेवलपमेंट अथॉरिटी जो कैट मिनिस्ट्री थी, जिसको ख़त्म हुए तकरीबन कई साल गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक करोड़ों रुपए का फ़ंड होने के बावजूद ये जो लाइब्रेरी है इसका जो मरकज़ी जो बोर्ड है वो ही तब्दील नहीं किया जा सका, जिससे आप इस इदारे की कारकर्दगी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। दूसरी तरफ अगर आपको दिखाएं तो ये इसी इदारे में एक जो मरकज़ी इसकी दीवार है उसको तोड़कर एक खोखा बनाया गया और बहुत बड़ा ये बना हुआ है,
اس کے حوالے سے یہی معلوم ہوا ہے کہ اس کا نہ تو کوئی ٹینڈر کیا گیا ہے اور نہ ہی اس کی کوئی انتظامیہ کی جانب سے اجازت لی گئی ہے، لیکن یہ معلوم ہوا ہے کہ جو انتظامیہ ہے ان کو اور یہاں کے سٹاف کو یہ سبسڈی پر اشیاء فراہم کرتے ہیں، جس کے بدلے میں یہ جو کھوکھا ہے یہاں کے جو مالکان ہیں وہ اس کے ارد گرد جتنے بھی ادارے ہیں، جیسے یہ ایکسائز کا ادارہ ہو گیا اور باقی ادارے ہو گئے، ان کو یہاں سے کھانے کو ملتا ہے۔ اس وقت ہم ڈائریکٹر جنرل اسلام آباد پبلک لائبریری محمد قاسم چودھری کے ساتھ موجود ہیں اور پوچھتے ہیں کہ اسلام آباد پبلک لائبریری اس کا کیا عوام میں اس کا فائدہ ہو سکتا ہے اور اسلام آباد کے کن کن سیکٹر میں ان کی لائبریریاں موجود ہیں۔ جی چودھری صاحب آپ بتائیے گا لائبریری کے حوالے سے۔ دیکھیں جی، جہاں تک علم کی تشویق کا معاملہ ہے کہ آج ہر بندہ علم کی تلاش میں ہے اور کتابیں جو ہیں اتنی زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں کہ ہر آدمی کی پہنچ سے دور ہیں، تو اسی سلسلے کو مد نظر رکھتے ہوئے جو حکومتیں ہیں وہ عام سیکٹروں میں عام شہروں میں ایک پبلک قائم کرتی ہیں۔ اسی سلسلے میں ہماری یہ 9 لائبریریاں ہیں جو اسلام آباد میں کام کر رہی ہیں، ان میں سب سے پہلے اسلام آباد پبلک لائبریری ہے، اس کے ساتھ قائد اعظم پبلک لائبریری ہے اور ماڈرن چلڈرن لائبریری ہے جو ایپمین پارک میں 2 لائبریری ہماری کام کر رہی ہیں، یہ H9 میں ہے جس میں G7 میں ہے، I10 میں ہے، G8 میں ہے، I8 میں ہے، G11 میں ہے، F11 میں، یہ ہماری لائبریریاں ہیں جو کمیونٹیز کو مستفید کر رہی ہیں، جس میں ہم کمیونٹیز کی مد نظر رکھتے ہیں، ان کے ریکوائرمنٹ کو مد نظر رکھتے ہیں، ان کو کتابیں ہم وہاں رکھتے ہیں جس سے وہ لوگ وہاں سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو یہ جو گورنمنٹ یہ کوشش گورنمنٹ کی یہ ہے کہ ہر سیکٹر میں لائبریری کھولی جائے تاکہ یہاں کے جو عوام الناس ہیں یا لوگ ہیں وہ یہاں سے مستفید ہو سکیں۔ اچھا سر، جو ٹیکنالوجی کا یہ دور ہے اس میں جو عوام ہے وہ تو اس کتاب بینی سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، تو عوام کو اس طرف راغب کرنے کے لیے کیا کوئی آپ پلان کر رہے ہیں، کوئی عوام کو سہولیات کیا دے رہے ہیں؟ دیکھیے، مسئلہ یہ ہے کہ جو کتاب کی اہمیت ہے یہ کسی دور میں ختم نہیں ہو سکتی۔ کتاب کی جو مسلمہ حقیقت اب ایک جگہ پر قائم ہے، جائے کہ چاہے نیٹ کا دور آ جائے، موبائل کا دور آ جائے اور لوگ کہیں کہ ہم نیٹ سے اس کو مستفید ہو سکتے ہیں، لیکن جو تشبیہ کتاب سے پوری ہوتی ہے وہ نیٹ سے پوری نہیں ہو سکتی۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ کتاب جتنی بھی کتابیں ہمارے پاس ہیں ان کو ہم اس فارم میں لے کے آ رہے ہیں کہ وہ اگر کوئی بندہ گھر میں بیٹھا اس کی سرچ کرنا چاہے، وہاں سے مستفید ہونا چاہے تو وہ گھر سے بھی اس سے مستفید ہو سکتا ہے۔ ہم ان سب لائبریری کو ڈیجیٹائز کر رہے ہیں اور آن لائن کر رہے ہیں تاکہ جو لوگ گھر میں مصروف ہیں، جن کو مطلب گھر میں فرصت نہیں ملتی کوئی لائبریری میں آ کر جہاں سے مستفید ہو سکیں، تو گھر میں اپنی سرچ کریں، وہاں سے وہ دیکھیں یہ کتاب کہاں سے مل سکتی ہے، وہ وہاں سے ہم ایشو کر دیتے ہیں۔ بہت سی نامینل سی اس کی ہم سکورٹی لیتے ہیں، اس کی ممبرشپ دے دیتے ہیں کتاب کی لائبریری کی، اس کے بعد وہ مطلب 15 دن کے لیے 1 ماہ کے لیے کتاب سے مستفید ہو سکتا ہے۔ جی ناظرین، آپ کو ڈائریکٹر جنرل اسلام آباد پبلک لائبریری سے ملاقات کروائی، جنہوں نے بتایا کہ اس وقت تقریباً 1.5 لاکھ سے زائد بکس ان کے پاس موجود ہیں جو اسلام آباد کے مختلف سیکٹر میں ان کی لائبریریاں قائم ہیں ان میں موجود ہے، اور ان کو ڈیجیٹلائزیشن کی جا رہی ہے تاکہ اگر آپ یہاں پہ نہیں آ سکتے تو آپ آن لائن بھی ان کو پڑھ سکتے ہیں۔